उस वीडियो में आप जानेंगे सूरह तारिक की पहली आयत का आसान मफहूम, अतारिक का असल मतलब क्या है, अल नज्म ताकब से क्या मुराद है, पुल्सर स्टार क्या होता है और ये कैसे काम करता है, लोग तारिक को पुल्सर स्टार से क्यों जोड़ते हैं, कुरान हमें कायनात पर गौर व फिक्र करने की क्या तालीम देता है, साइंस और कुरान के दरमियान ताल्लुक को किस नज़र से देखना चाहिए, उस मौजू पर साहिल अदीम की तहकीक और अंदाज़े बयान। वस्समाई वत्तारिक वमा अदराक वत्तारिक, तुम्हें क्या पता कि तारीख क्या है। सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने कहा इनमें से कुछ लोग हैं या रसूलुल्लाह जो जानते हैं असहाबे कहफ कितने थे। उनको कैसे पता है? कुरान तो हमारे लिए आ रहा है, अल्लाह के नबी से में नाजिल हो रहा है, कोई और बंदा जानता है पहले से असहाबे कहफ कितने थे। कुरान अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, लजीना आमनू, किन लोगों को कह रहे हैं, हम नहीं को जाके उनसे पूछो जो इल्म रखते हैं, जो ईमान रखते नहीं, जो इल्म रखते हैं। ईमान तो तुम रखते हो जिनको एड्रेस किया जा रहा है। असहाबे कहफ की तादाद किसको पता है? गैर मुस्लिमों को। सोचे, बाकी लोग तीर चला रहे हैं हवा में, अल्लाह अज़्ज़ व जल कह रहे हैं कुरान में, बस कुछ लोग हैं जो जानते हैं कितने थे। ये है वस्समाई वत्तारिक वमा अदराक वत्तारिक, कि तुम्हें क्या पता क्या है तारिक। अब हमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था, हमने नहीं माना, इन लोगों ने क्या किया, निकाल के दिखा दिया, ये है तारिक। दिस इज अ टाइप ऑफ अ स्टार एंड इट इज अ सर्टेन टाइप ऑफ स्टार, इट हैज द काइंड ऑफ क्वालिटीज नो अदर स्टार हैज। वो क्वालिटीज पता चलेंगी तो आपको सूरह तारिक की बाकी की 6 आयतें समझ आएगी कि नीचे एड्रेस क्यों किया जा रहा है इंसानों से। ये वाला बगैर तारिक को समझे कैसे समझ आती? सोचे जरा अखलाकियात का, ईमानियात का दर्स हो रहा है और सितारे का बताया जा रहा है। कभी सोचा नहीं आपने सितारे से क्या ताल्लुक है मेरे, कि मैंने दुनिया में क्या करना है? Have you not thought about this fact? जैसे मैं आपसे कहूं कि डॉक्टर साहब बहुत मेहनत करनी है कार्डियोलॉजी में, डॉक्टर बनना बहुत जरूरी है आपका, और आगे से कहूं कि क्या तुमने नोटिस नहीं किया पानी किस तरीके से अपनी शेप, अपने जिस जगह में डालो उस शेप में आ जाता होता है। इसलिए आपने डॉक्टर बहुत जरूरी बनना है कि आप कार्डियोलॉजी करें। आपके ज़हन में नहीं आएगा सर ये पानी का क्या ताल्लुक है मेरे कार्डियोलॉजी से। सोचे तो सही। Why am I giving you an example? Your brain is naturally going to ask you कि यार ये क्या correlation किया आपने, मुझे सीधी तरह कह रहे थे मेहनत कर, तू कार्डियोलॉजिस्ट बन रहा है, दिल का बहुत, but this is probably the most important organ in the body, it comes down to research, तो हुई भी नहीं है। आपने अचानक ये मिसाल क्यों दिया यार, क्या मैं लेक्चर का स्टार्ट ऐसे किया है कि डॉक्टर साहब आपको पता ना पानी क्या करता है, कितनी ताकत है पानी, असल में पानी से लाइफ बनी है, तो आपने कार्डियोलॉजी में जरूर जाना है। आपका दिमाग फिर भी कहता है सर पानी का कार्डियोलॉजी से ताल्लुक नहीं समझ आया। कुरान बार बार इस तरीके से आपको रेफरेंस देता है किसी चीज का और फिर नीचे हुक्म देता है किसी और चीज का और फिर कहता है कि रिसर्च करो, रिसर्च करो। सोचे जरा, काश ये खोली होती आपने। मैं भी सूरह तारिक मिसाल दे रहा, कोई भी सूरत निकाल ले, कोई भी सूरत निकाल ले, अलकारिया तुम अलकारिया, वमा अदराक अलकारिया, तो क्या ताल्लुक है उस दिन क्या होने वाला है अलकारिया से, बताए ना। Why are we not thinking? So this is why 1/3 of the Quran is all about science, connecting every single thing with each other and with our lives, and we do not want to interpret the science because we think sir मैं तो 6 साल की थी जब मैंने कुरान खत्म किया, मैं अपनी कजिन्स में सबसे ज्यादा तेज। आप सबने कुरान 6 साल में खत्म कर लिया था, 5 साल में कर लिया था ना, उस उम्र में साइंस नहीं समझ आ सकते ना। ये इस उम्र के साइंस से और आपकी साइंस जो थी, जो मेडिकल साइंस आपने पढ़ी है, इसके अंदर
کم از کم 100 ایسے سائن ہیں جو قرآن میں ڈائریکٹ آپ کی میڈیکل سائنس. Why did you guys not go into that? Because you thought قرآن کا کوئی تعلق نہیں ہے. قرآن کا تعلق جنازے, نماز, میری تزکیے سے, میری مورل احکام میں نماز پڑھوں میں اور حج کروں, روزے رکھوں, یہ ہے, یا جہاد بھی کر لوں, یہ ہے. ریسرچ اورینٹیشن قرآن کے تھرو نہیں کیا. پاکستان کے نام کے اوپر آپ چاند پہ جانے والے مشن پہ فزکس پڑھ لیں گے, یعنی پاکستان کے اوپر لے کے جانا. سوچیں, اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے ہیں کہ تو اللہ کے نام پہ یہ سارے کر, دیکھ کہاں کا پہنچاتا ہوں. قرآن میں یہ سارا کچھ انرجی ملے گی. ایک بھی ایسٹروناٹ ہے جو مسلمانوں ثواب کے لیے چاند پہ جاتا ہو, اسپیس پروگرام میں بھی جاتا نہیں. حالانکہ اسپیس پروگرام قرآن میں کمپلسری کر دیا گیا تھا مسلمانوں پہ. اسپیس پروگرام قرآن کی روح سے کمپلسری ہے. آپ بتائیں کون سے اسپیس پروگرام بنائے مسلمانوں نے؟ سورسنگ سارے کے سارے تابعین نے کیا اسپیس پروگرام کی. ایسٹرونومی کے لاز مسلمانوں کے تھرو آئے ہیں, قرآن کے تھرو آئے. جہاں وہ چھوڑے نیوٹونین لاز بھی اللہ کی کتاب سے آئے. نیوٹن نے خود کہہ دیا تھا, میں کیا تمہیں کیسے بتاؤں کہ you know where my energy is coming from. My energy is coming from the Bible, the book of God that he gives me. book of Genesis سے نکالا میں نے سارا کا سارا اپنا نیوکلیئر ریئیکٹر جیسا. میں سوچتا ہوں یہ سارے کے ساتھ نشانی اللہ خود کہہ رہا ہے کہ آسمان میں کیوں نہ دیکھوں. ہمیں تو صرف نشانیوں کو دیکھنے کے لیے نہیں کہا, ہمیں تو مطلب مطالعے بھی بتا دی. So I hope when I go to doctors, like I use doctors, the doctors will know medical science. I hope کہ آپ کے اور کسی اور انسان کے بیچ میں جو کانفیڈنس کا ڈفرنس ہے وہ اتنا واضح ہو جائے گا کہ میں کسی بھی ٹائم پہ سورس کوڈ میرے اسکول ہے یا آئی ایم ایس جو میری موومنٹ ہے اس میں کوئی ڈاکٹر انٹر ہوگا تو میں کہوں گا بھیا چارٹ سنبھالو. But no, I am not able to do that right now. I hope you guys know کہ میں یہاں پہ اچھی خبر کے لیے نہیں آیا ہوں. میں آپ کو وارننگ دینے آیا ہوں کیونکہ I rely on you blindly. آپ کے علاوہ چارہ ہی کوئی نہیں ہے میں کسی اور پہ رلائی کروں. آپ سوچیں کیا حالات ہیں پاکستان کی باقی کے کالج یونیورسٹیز کے. آتا ہوں بیٹا. تو اگر آپ نے اپنی ڈیفینیشن چینج نہ کی اور اگر آپ موومنٹ میں نہ آئے, islamicmessengsystem.com, that's a simple website, it's free, everyone just come in. I need doctors there teaching. There are many doctors there, they are teaching right now, but they're teaching through the Quran now. بھیا یہ چیز ہم نے ڈسکور نہیں کی. جب آپ سائنس کی ایپلیکیشن دکھائیں گے نا کہ یار قرآن پاک میں یہ چیزیں کیسے ریلیٹ کی گئی, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ میں کہا. کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ قرآن مجید میں ذکر کیا گیا طارق آخر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سورۃ طارق کی ابتدا میں ایک ایسے ستارے کی قسم کیوں کھاتے ہیں؟ النجم ثاقب کا اصل مطلب کیا ہے؟ کیا اس کا تعلق جدید سائنس میں دریافت ہونے والے پلسر سٹار سے ہو سکتا ہے یا صرف یہ ایک نظریہ ہے؟ اس ویڈیو میں معروف اسلامی مفکر سائل ادیم سورۃ طارق کی پہلی آیت کی انتہائی دلچسپ اور آسان انداز میں وضاحت کرتے ہیں. وہ قرآن کے الفاظ کے اصلی معنی بیان کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے ذریعے انسان کو کن باتوں پر غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے. ساتھ ہی ساتھ وہ جدید سائنس میں موجود پلسر سٹار کے بارے میں بھی گفتگو کرتے ہیں اور یہ وضاحت کرتے ہیں کہ بعض لوگ ان کا تعلق طارق سے کیوں جوڑتے ہیں. اس ویڈیو کا مقصد صرف معلوم